لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال جل وعلا في موضع آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال جل وعلا في موضع آخر سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا جس دل وچ خوشبو حضور دی نہیں اندے بوٹے نو جڑ تو وڈ دیو جس دل وچ خوشبو حضور دی نہیں اندے بوٹے نو جڑ تو وڈ دیو تے کملی والے نل کرو سارے پیار
इतना चंडे हुबे नबी दे गढ़ देवो ते पढ़ पढ़ दुरूद हुजूर उत्ते दिलों हसदत बुग़ज़नो कढ़ देवो ते नबी हशर च कैन फरिश्तियां नू ए मेरा उम्मती है इनू छड़ देवो। हर किस्म दी हम्दो सना तारीफ किबरियाई बड़ाई अल्लाह जल्ला शानुहु वास्ते। दुरूदो सलाम इमामुल अंबिया इमामुर रसूल आमिना दिलाल पैकर हुस्नो जमाल साहिब शरफ़ व कमाल जनाब मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी पाक ज़ात और उन्हां दी पाक और सोनी आल वास्ते ख़ास है। अज़ीज़ मोहतरम भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, पर्दे अंदर बैठ के सुनने वाली इस्लामी रूहानी माँ और बहनों, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी ज़ात और आप दी शान और दुरूद दे हवाले नाल मैं कुरान दे 3 मुकाम तुहाडे सामने तिलावत कीते ने। लोगां अंदर उमूमन एक बहुत बड़ी गलत फहमी नूं ये फैलाया गया जान बुझ के। दरअसल जेड़े दीन तो वाकिफ लोग सन उन्हां दे दिल अंदर जदों दुनिया दा लालच आया, दीन जानन वाले लोगां दे दिल अंदर जदों दुनिया दी हवस आई ते उन्हां कोल होर कोई राह नहीं सी दीन नू इस्तेमाल करन तो इलावा। उन्हां दीन नू, कुरान नू, नबी पाक दे नाम नू इस्तेमाल करके जमातां, ग्रुप, टोले, गिरोह और फिरके और तंजीमां खड़ियां कीतियां। फिर हर एक ग्रुप ने, गिरोह ने, तंजीम ने, हर मौलवी ने, हर पीर ने एक कोशिश की थी कि मेरा दायरा कार वसी होवे, मेरे मनन वाले ज़्यादा हों, क्योंकि मनन वालियां दी तादाद जितनी ज़्यादा उतनी आमदनी भी, बोलिया जो थोड़ा आमदनी भी ज़्यादा। इस वास्ते जदों खालिस कुरानो सुन्नत बयान करन वालियां नूं आवाम दे अंदर अगर उंज ही छड़ दिता जांदा, मुआफ कर दिता जांदा, इन्हां दे वल ध्यान ना पाया जांदा, ते अल्लाह ने कुरान अंदर और नबी पाक दे फरमान अंदर इतनी चाशनी और मिठास रखी है। हक अपनी पावर रखदा है, हक अपनी पहचान रखदा है, और लोग जेड़े हक दे मुतलाशी सन, जाहिर है उन्हां जदों जिस स्टेज तू, जिस मस्जिद तू, जिस मदरसे तू हक दी आवाज़ सुननी सी, उन्हां उत्थे जमा होना सी, उन्हां पहुँचना सी। उन्हां नूं दूर करन वास्ते मौलवियां ने फिर एक गेम चलाई, इस्तेमाल दीन नूं कीता, नाम अल्लाह ते रसूल दा इस्तेमाल करके अपनियां अपनियां अलग जमातां बनाइयां ते लोगां अंदर इस बात नूं फैलाया फलाना गुस्ताख है ये नबी नूं नहीं मनदा, फलाना गुस्ताख है ये अली नूं नहीं मनदा, फलाना गुस्ताख है अहले बैत नूं नहीं मनदा, फलाना गुस्ताख है ये दरूद नूं नहीं मनदा। यानी कि ये मनन तो मुराद सी जिवें असीं मनने आ, जिवें असीं चाहने आ, एवें अगर कोई चाहन वाला है तो ठीक है, वगरना उन्हां दे कागजां अंदर सारे गुस्ताख सन, सारे बेअदब सन और सारे माज़अल्लाह जहन्नमी और काफिर ते बेईमान सन। इस बात नूं इतना फैलाया गया, लोग इत्थों तक कहन लग पे नौज़ बिल्ला
اسی نبی پاک نو اپنے وڈے بھرا جنہ سمجھنے معاذ اللہ، اسی وڈے بھرا جنی عزت کرنے نبی پاک دی، وہ وڈا بھرا تے کی شے اللہ دیا بندیا، یہ سارا جگ جہان اکٹھا کرا نا، سارے جہان دیاں پگڑیاں کٹھیاں کرا، میں نبی پاک دے جتی دے نال لگن والے ذرے تو قربان کر دیواں، وار کے سٹھ دیواں، وڈا بھرا کی ہے؟ ایتھے مائی ہووے، ایتھے باپ ہووے، بھینا بھرا برادری رشتہ دار کچھ بھی آ جاوے، نبی پاک دی جتی تو میں سب کچھ قربان کر دیواں۔ لوگاں اندر بات پھیلائی تاں گئی کہ لوگ انہاں دے قریب نہ ہون، انہاں دی گل نہ سنن، انہاں دی مسجد دا رخ نہ کرن، کدے قرآن حدیث دی کوئی آواز انہاں دے کان وچ نہ پے جاوے، اس قدر پروپگنڈا کیتا گیا، اور لوگ حالے بھی اس گل دا شکار نے، وڈے وڈے جلسے اندر وڈے وڈے اسٹیجاں تے اس بات نو بار بار دہرایا جاندا ہے، اے درود نہیں پڑھ دے، اے درود دے منکر نے۔ درود پتہ جے کیڑا؟ جیڑا انہاں آپ گھڑیا ہے، جیڑا انہاں آپ بنایا ہے، کہندے نے اے منو تے پھر اسی مننا گے کہ تسی درود نو پڑھ دے جے، درود نو من دے جے، وگرنہ اسی مننا ہی نہیں، تسی منکر جے معاذ اللہ۔ درود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تے جیڑا بندہ درود نہیں پڑھدا، سن لو ساڈا عقیدہ کی ہے۔ میرے سونے کملی والے نے فرمایا، آقا فرماندے نے، جیڑا میرے تے درود پڑھنا بھول گیا، انج سمجھو بندہ جنت دا راہ بھول گیا۔ جیڑا بھول جاوے وہ راہ بھول جاندا ہے، تے جیڑا جان بوجھ کے انکار کر دے وہ جنت کدو جائے گا؟ درود تو بغیر بندے دی نماز قبول نہیں ہوندی، نماز جنازہ ہوئے یا 5 نمازاں کوئی بھی ہوئے، درود تو بغیر دعا قبول نہیں ہوندی۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہے اس وقت تک دعا معلق رہندی ہے، قبولیت درجے تک نہیں پہنچ دی جدوں تک انسان اپنی دعا اندر درود نو شامل نہیں کر لیندا۔ اسی کدے بھی کوئی دعا بغیر درود تو نہیں منگی، لیکن سونیا انصاف دی گل کر، حق نو سمجھ، اس دے قریب ہو، اللہ تیرا سینہ کھولے، اللہ تیرا شرع صدر کرے، تینو ایمان اور حق اور دین اسلام دی سمجھ عطا کرے، تیرا آیا جہان بھی بنے، تیرا اگلا جہان بھی بنے۔ نبی پاک دی شان، اللہ دی شان تو بعد کس دا شان ہے؟ ساڑھے سونے پیغمبر دا، ساڑھے سونے نبی دا۔ اسی تا نبی پاک دی ذات اور بات دے مقابلے اندر کدے کسی دی بات ذات لیاندی نہیں۔ میرے نبی دی ذات تو بعد بھی قیامت، میرے نبی دی بات تو بعد بھی بولو قیامت۔ ان دی جتیوں تو پگوارا، ان دی جتیوں تو پگوارا، پگ دی گل کی ہے میں تے سارا ہی جگوارا۔ اس نبی دی شان میں دس رہا وا سونیا، کون نہیں مندا میرے سونے نبی دیاں شاناں نو، کون نہیں مندا میرے سونے نبی دیاں عظمتاں نو۔ اللہ نے قرآن اندر بیان فرمائیاں نے، اللہ اکبر اللہ، سنیا جے ذرا قرآن میرے سونے نبی دی شان بیان کر رہا ہے، جگہ جگہ تے قرآن میرے نبی دی شان دا اعلان کر رہا ہے۔ اللہ فرماندے نے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ میرے سونے نبی دی شان ہے، قرآن دے ہر پارے دے اندر میرے سونے نبی دی عظمت ہے، کون نہیں مندا میرے سونے نبی دیاں شاناں نو۔ اللہ اکبر اللہ، آ میرے کولوں سن سجنا جے گلا سننے آئی مدنی پیر دیاں، آ میرے کولوں سن سجنا جے گلا سننے آئی مدنی پیر دیاں، جن دی عمر دی قسم خدا چاندے، جن دیاں انگلا چن نو چیر دیاں، او جندیاں انگلا چن نو چیر دیاں، وجیا آسا
ताज्जब किस गल दा पत्थरां विचों पानी नित चलदा पंजा उंगलां चों निकलियां पंज नहरां ए उंगलां मेरे पीर दियां आ मेरे कोलों सुन सजना जे गल्लां सुननी आई मदनी पीर दियां अल्लाहु अकबर अल्लाह कौन नहीं मनदा हो सोने दियां शानां नो एवें इल्जाम ना लगाया कर आ सुन मेरे सोने नबी दा शान है आ सुन मेरे सोने नबी दा मुकाम है मैं तैनूं एक रात दा मंजर बयान करना चाह रहा हां अल्लाह दा कुरान ऐलान फरमा रहा है अल्लाह फरमाते ने सुबहानल्लाज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर अल्लाह जुल जलाल ने शाना दितियां ने मेरे सोने पैगंबर नो किसे होर नबी दी किसे होर नबी दे हिस्से दे अंदर ए शाना नहीं जे आईयां रब ने सारे पैगंबर जमा फरमा लेने मस्जिद अक्सा दे अंदर आदम ता ईसा सारे पैगंबर जमा हो गए ने मेरे सोने नबी दे इस्तकबाल दे अंदर जिब्राइल आप आया है मेरे सोने नबी नु लैन वास्ते कल्ला जिब्राइल नहीं जे आया जन्नत विचों जानवर लेके आया जन्नत विचों बुराक लेके आया मेरे सोने नबी दे दरवाजे दे बाहर जानवर नो खड़ा कर दिता गया मेरे आका आराम कर दे पैने जिब्राइल ने जाके मेरे सोने नबी नो पैगाम दिते ने अल्लाहु अकबर अल्लाह महबूब सोने आओ ना रब बुलांदा पिया है अल्लाह दा आर्डर आया है अल्लाह दा हुक्म आया है मेरे पाक नबी घर में चोबा खैर निकले ने सामने नजर पे बुराक खड़ा होया है मेरे आका जदों सवार होन लगे ने सुन सुन शाना मेरे सोने नबी दियां मेरे पीर दियां शाना सुन नजरा कौन नहीं मनदा मेरे सोने नबी दी शान नो आका फरमांदे ने जदों मैं घर दे विचों बाहर निकलिया सामने बुराक नजर आया मैं बुराक ते सवार होन लग्या वा जानवर ने बिदकना शुरू कर छड़िया जिब्राइल ने बुराक दे कन तो फड़िया ते नाल पता जी की आखिया जिब्राइल कहंदे ने बुराक ठहर जा तैनू पता नहीं तेरे ते सवार कौन होन लग्या है तू ते शोखियां वखांदा पिया है तू ते बिदकना शुरू कर छड़िया है ये जेड़ी हस्ती तेरे ते सवार होन लगी है आम हस्ती नहीं है इस हस्ती दा नामे नामी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मेरे पाक नबी फरमांदे ने बुराक ने जदों मेरा नाम सुनिया बुराक ने जदों मेरा नाम सुनिया उस जगह ते जम के खड़ा हो गया पसीने नाल शराबूर हो गया पसीने नाल भर गया बुराक अल्लाहु अकबर अल्लाह ऐसा मेरे सोने नबी दा नाम है तू कहना इंसान नहीं मनदे मेरे नबी नू जानवर भी मनदे ने ओ जानवर पावे दुनिया दा होवे जानवर पावे आसमाना दा होवे मेरे सोने नबी दी तज़ीम कर दे मेरे सोने नबी दी इज्जत कर दे ने अल्लाहु अकबर अल्लाह कैसा सोना मेरे नबी दा नाम है अल्लाहु अकबर अल्लाह खूब नाम मोहम्मद है ऐ मोमिनो खूब नाम मोहम्मद है ऐ मोमिनो जिसमें नुकता भी रब को गवारा नहीं खूब नाम मोहम्मद है ऐ मोमिनो जिसमें नुकता भी रब को गवारा नहीं जो नबी की मोहब्बत से मुंह फेर ले दोनों आलम में उसका गुजारा नहीं
دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں۔ دیکھو قرآن میں جا بجا مومنوں کیسے رب نے ہے ان کو مخاطب کیا، وہ کبھی طٰہٰ کہا، کبھی یاسین کہا، کبھی طٰہٰ کہا، کبھی یاسین کہا، نام لے کے تو رب نے پکارا نہیں۔ خوب نام محمد ہے اے مومنو، جس میں نکتہ بھی رب کو گوارا نہیں۔ نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، جس کو نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں۔ خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ خوب نام محمد ہے اے مومنو، جس میں نکتہ بھی رب کو گوارا نہیں۔ حضرات توجہ فرمایا جے، میرے پاک نبی فرماندے نے میں براق تے سوار ہویا وا، براق نے چلنا شروع کیتا ہے، کئی مہینیاں دی مسافت طے کردا کردا ایک کڑی پل دے اندر براق لے کے پہنچ جائے، کئی مہینیاں دی مسافت کڑی پل دے اندر طے ہو گئی۔ جدوں میں مسجد اقصی پہنچیا وا، میریاں نظراں پیاں نے، اللہ نے سارے پیغمبر جمع فرما چھڈے نے۔ اللہ اکبر اللہ، کس دے حصے دے اندر شان آیا ہے، کس دے حصے دے اندر مقام آیا ہے۔ تو تا چھوٹے چھوٹے پیر لئی پھرنا ہے، انہاں دیاں جتیاں چاندہ پھرنا ہے، انہاں پیراں دی کی خاصیت ہے، اس پیر دے سامنے جندہ تانا تو مینوں دینا ہے، کہندا بے پیرے نے، انہاں دا مرشد کوئی نہیں، انہاں دا پیر کوئی نہیں۔ آ میں تینوں اپنا پیر وکھاواں، جس پیر دے پیچھے سارے پیغمبر کھڑے نے، موسیٰ کلیم اللہ بھی خط بن کے کھڑے نے، عیسیٰ روح اللہ بھی خط بن کے کھڑے نے۔ اللہ دی عزت دی قسم ہے، انہاں جگ دے سارے پیرانو چھڈ کے میں پیر اس پیغمبر نو منیا ہے، اس نبی نو منیا ہے، آمینہ دے لال نو منیا ہے۔ اللہ اکبر اللہ، اللہ اکبر اللہ۔ لوکی مرشد پھڑ دے چھوٹے، ساڈا چھوٹے نال تے جوڑ نہیں۔ لوکی مرشد پھڑ دے چھوٹے، ساڈا چھوٹے نال تے جوڑ نہیں۔ سانو مرشد ملے آئے کامل، سانو مرشد ملے آئے کامل، سانو ہور کسے دی لوڑ نہیں۔ اے میرا پیر میرا مرشد ہے، آمنہ دے لال فرماندے نے، میں مسجد اندر داخل ہویا، نماز دا وقت ہو گیا، نماز دا ٹائم ہو گیا۔ جبرائیل نے آ کے میرے بازوں تو پھڑیا، مصلی تے کھڑا کر چھڑیا، اور دسیا کائنات والے مولویاں تے پیرانو، دسیا سارے فرقیانو، او لوگ تسی کنہ دیاں شانہ من کے بیٹھے ہو، کنہ دیاں گلاں پہ کر دے ہو۔ آؤ ویکھو رب نے شانہ دتیاں تے کنیاں دتیاں، جتھے آمنہ دا لال موجود ہوئے اوتھے خلیل اللہ بھی مصلی تے کھڑا ہو سکدا نہیں ہو سکدا۔ اللہ اکبر اللہ۔ عرض کی تی سونے نو جبریل آ کے، چلو آقا رب دا پیغام آ گیا ہے، سواری لدرتے ہے برا کے آیا، تے واقع پھڑن لئی غلام آ گیا ہے۔ اقصاچ پہنچے جد نبی پیارے، کھڑے سن نبی انتظاری چسارے، تے نبیانو اعلان جبریل کیتا، صفا ٹھیک کر لو امام آ گیا ہے۔
कौन शाना नहीं बयान करदा, कौन नहीं मनदा। उस बंदे नालों वध के कौन खबीस हो सकता है, कौन मुनाफिक बेईमान ते काफर हो सकता है, जेड़ा अमना दे लाल नूं अपने अपने वीरां ते भरावां वर्गी इज्जत देवे, नबियां वाला मुकाम ना समझे, नबियां वाली इज्जत ना देवे, ते नबियां दे विचों खातमुन नबिय्यीन ना मन्ने। मेरा नबी कल्ला नबी नहीं, मेरा नबी खातमुन नबिय्यीन। रब ने सारे राह बंद कर दिते, सारे रस्ते बंद कर दिते। जिन्ना ने चोर दरवाजे कढ़ ले, जिन्ना नवे नवे फड़ ले, उन्ना ते लानत भेज के खुला दिल करके कहने आ मेरे नबी दी जात तो बाद क़यामत आ सकदी है, नबी आ सकदा नहीं, आ सकदा नहीं, आ सकदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह शान दी गल हो रही, मुकाम दी गल हो रही, सुनिया जे जरा। अल्लाह वाले ने बड़ा प्यारा तर्जमा किया है मेराज वाली रात दा, ते पता जे शायर अपने तखय्युल अंदर की कहंदा है। सुते रह नज़दीक फरूक हुरी, ओ सुते रह नज़दीक फरूक हुरी, तू फलक दे आजा चुप करके, ओ सुते रह नज़दीक फरूक हुरी, तू फलक ते आजा चुप करके, बुर्राक ते चढ़ के लैल सरा, बुर्राक ते चढ़ के लैल सरा, अक्सा नू सजा जा चुप करके, अक्सा नू सजा जा चुप करके, अक्सा दे विच ने निशान कही जो बनाए ने गए तेरे वेखन लई। ओ रामा तक दे, रामा तक दे, रामा तक दे पै उथे सारे नबी, दुख रखदा बड़ा जा चुप करके, ओ सुते रह नज़दीक फरूक हुरी, तू फलक दे आजा चुप करके। अल्लाह दे बंदे हो, उस नबी दे बारे कहंदे हो अपने वड्डे भरा जिन्ना समझदे ने, उस नबी दियां शाना नहीं मनदे, उस नबी दे गुस्ताख ते मुनकर ने। अल्लाहु अकबर। अल्लाह मैं उन्हां गलियां तू कुर्बान जावा, उन्हां पहाड़ां तू कुर्बान जावा जिथे मेरे नबी दे कदम लगे ने, जिथे मेरे नबी दियां जुतियां लगियां ने। अल्लाहु अकबर। अल्लाह असी ते 5 नमाज़ां ही तां पढ़ने आ, सानू साडे नबी ने आख्या है हजर अस्वद नू तां चुमने आ, सानू साडे नबी ने आख्या है साडा जीना मरना साडे नबी दे ताबे, साडा उठना बैठना साडे नबी दे ताबे, साडा कबर ते हशर असी नबी दे कहन ते मन्निया है, असी रब नू मन्निया है, अपने नबी दे कहन ते मन्निया है, असी कुरान नू मन्निया है, अपने नबी दे कहन ते मन्निया है। जेड़ा मेरे सोने नबी दे सीने ते नाज़िल होया है, असी उस नू कुरान मन्निया है। सारे जहान दियां किताबां एक पासे कुरान दे मुकाम नू नहीं पहुंच सकदियां। अल्लाहु अकबर। अल्लाह केड़े नबी दी शान दस रहा वा, जेड़ा जदों भी बोलदा है अल्लाह दे आदर दे नाल बोलदा। हर मौलवी हर पीर अपनी मर्जी नाल बोले, मेरा सोना जदों भी मोती रोले रब दी मर्जी दे नाल बोले। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। जिंदा बोलना भी कुरान है, जिंदा हंसना भी कुरान है, जिंदा रोना भी कुरान है। मेरा नबी चुप हो जावे, मेरा रब चुप नू भी दीन बना देंदा है। मेरे नबी दी चुप भी कानून बन जाता है। जिंदा चुप रहना भी कुरान है, जिंदा चलना भी कुरान है, जिंदा रुकना भी कुरान है, जिंदा बैठना उठना दिन रात शब रोज जिंदगी दा हर लम्हा कुरान बनया है। अल्लाह फरमांदे ने ला अमरुका ला अमरुका ला अमरुका, ओ मेरा महबूब सोना तेरे पैदा होन तो लैके आखिरी लम्हे तक अल्लाह सारी उम्र दियां कसमां जा रहा है।
अल्लाह ने सारी उम्र दी कसम चाही है। अल्लाह अकबर। अल्लाह किस नबी दी शान दी गल कर रहा मैं सुनिया जे जरा दिल ला के कहते ने नबी दी शान नहीं बोल बयान कर दे, नबी दी शान नहीं मनते गुस्ताख दे बेअदब ने माज अल्लाह। सुन मेरे नबी दी शान की है, तू ते आसे पासे लब ले ए फलाना है ए फलाना है, ए मेरी सिफारिश करेगा, ए मैनू बचाएगा, ऐंदा लड़ फड़ांगे बच जावांगे, औंदा लड़ फड़ांगे बच जावांगे। कुछ साडे फकीरां कोलो असीं आमना दे लाल तो बाद किसे नूं वेखिया ही नहीं, किसे ते आस नहीं रखी, किसे ते उम्मीद ही नहीं रखी। हशर दे मैदान अंदर अगर कोई साडे कम आएगा ते आमना दा लाल आएगा, अगर पानी पिलाएगा तो आमिना दा लाल पिलाएगा, सिफारिश करेगा आमिना दा लाल करेगा। पुल सरात तो गुजरन वास्ते अगर कोई साडे वास्ते दुआ करेगा तो आमिना दा लाल करेगा। आका फरमांदे ने जदों पुल सरात तो गुजर होएगा हर पासे खामोशी होएगी, हर पासे डर होएगा, खौफ होएगा, बड़ा अजीब मंजर होएगा। मैं सरात करास करके अपनी उम्मत हक दुआवां करांगा, अपनी उम्मत हक अंदर इल्तिजावा करांगा। वो जिथे सारे कहणगे नफसी नफसी, उथे इको आवाज गूंजेगी रब्बे उम्मती रब्बे उम्मती। कौन तेरे पीछे उथे कौन दुआवां करेगा? अल्लाहु अकबर। अल्लाह विच हशर कौन सुनेगा हाल तेरा, उथे नफसों नफसे पुकार होसी, उथे कोई भी नहीं तेरे कम आना, भावें जिड्डा भी कुछ गैरी यार होसी, भावें जिड्डा भी कुछ गैरी यार होसी, उथे नबी तो इलावा किसे तेरे कम नहीं आना। तैनू ते होरा ते बड़ियां आसाने, ए फलाने शहर वाला, ए फलानी गद्दी वाला, ए फलानी निस्बत वाला पुछ साडे कोलो जिन्ना दा अल्लाह ते अल्लाह दे हबीब तो इलावा है ही कोई नहीं। असी किसे होर ते आस नहीं रखी। अल्लाहु अकबर। अल्लाह जदों हर कोई डोलेगा उथे बस मेरे लई, उथे बस तेरे लई एक सोना ही बोलेगा। सानू ताना देंदे हो, नबी दे मुनकर ने नबी दे गुस्ताख ने एक हदीस लेके आ, एक हदीस एक हदीस एक हदीस लेके आओ जिस हदीस नूं असीं ना मनदे होइए। एक साडा अमल ऐसा वखाओ साडे दीन दे मुआमले दे अंदर जेड़ा हदीस दे ताबे ना होवे, जो करने आ दीन समझ के हदीस ते कुरान दे ताबे करने आ, ते कोई ऐसी आयत नहीं हदीस नहीं जिस दे मुताबिक असीं अमल नहीं करदे। साडा जीना मरना पूरी जिंदगी कुरान ते हदीस है। तुहानू कितनी देर होगी मेरे पीछे जुमा पढ़दे? तकरीबन 8वां साल शुरू है, 8वां साल शुरू है। इस मिंबर ते मैनू खड़े होके जुमा सुनांदे आ। अल्लाह दे फजल दे नाल किसे इमाम दा कदे कौल पेश कीता, अपने किसे मसलक दे किसे भी मसलक दे किसे छोटे वड्डे दी गल नूं इत्थे बयान कीता। जदों भी कीता है या कुरान दस्या है या आमना दे लाल दा फरमान दस्या है। साडे पल्ले विच होर है कि 8 साल दा अरसा थोड़ा नहीं हुंदा। 8 सालां दे अंदर
कोई बंदा हथ खड़ा करे किसे इमाम दी गल रखी होवे, किसे इमाम दा कौल रखिया होवे, या कुरान दसिया है या हदीस दसिया है, अल्लाह दे फजल नाल जब तक जिंदा रवांगे, जब तक रब ये कम लैंदा रहेगा, इन्हां मिंबरां ते स्टेजां ते बयान करांगे, या काल अल्लाह बयान करांगे या काल रसूल बयान करांगे। साडे पल्ले विच होर है ही कुछ नहीं। ये सारियां बिदतां, ये सारे रस्मां, ये सारे रवाज, शादी दे मौके ते, फौतगी दे मौके ते, दूजे दिन, 7वें दिन, 40वें दिन, साल बाद, महीने बाद, ये सारियां गल्लां तैनों मुबारक होवन। मैं ते अपने नबी दी जिंदगी विचों जो पढ़िया है, जो सुनिया है, उनदे मुताबिक करना है। तू भावें गुस्ताख कह, भावें बेअदब कह, असी दीन नूं उस दीन नू दीन मन्या है जेड़ा आमना दे लाल ने दसिया है। इन्हां मौलवियां दा कड़िया होया दीन ना मनने ना मनन देंगे। वड्डे भरा जिन्ना समझदे ने दरूद नहीं पढ़ते, फलां नहीं करते, फलां नहीं करते, कुछ शर्म नू हत्थ मार। जेड़ा नबी नू इतनी कोई इज्जत देवे, जेड़ा दरूद दा मुनकर होवे, कोई मुसलमान है, कोई बंदा है। आका ते दुरूद ते सलाम पढ़िए हर वेले हर सुबह शाम पढ़िए। आका ते दुरूद ते सलाम पढ़िए हर वेले हर सुबह शाम पढ़िए। क्यों पढ़िए? पढ़े दुरूद ते बलावां टल गईया, कमली वाला आया ते बहारा मिल गईया, मुक्के गम खुशियां हजारा मिल गईया, कमली वाला आया ते बहारा मिल गईया। आओ आज जिक्र हबीब करिए, अपना बुलंदी ते नसीब करिए, जन्नतां नू जावन ले जो रामा मिल गईया, कमली वाला आया ते बहारा मिल गईया। जेड़ा नबी पाक दे दरूद दा मुनकर है उनके पीछे ना जुमा पढ़िया कर, ना नमाज पढ़ी कर, ना उस मस्जिद गया कर। जेड़ा दरूद नू मनदा है, दरूद नू मनदा है, दरूद पढ़दा है, ओह मुसलमान है। साडा फतवा, साडा अकीदा है, दरूद दा मुनकर कदे मुसलमान हो सकदा? ते किड्डा वड्डा दिल करके, किड्डी वड्डी जुबान करके कह देंदे हो फलाने दरूद दे मुनकर ने। असल दे अंदर गल एक है वे, ओ मुनकर उस दरूद दा कहंदे ने जेड़ा उन्हां आप कढ़िया है ते जेड़ा सोने नबी ने दसिया है, उस दा मुनकर नहीं कह सकदे, क्योंकि उन्हां नूं पता है साडे हर जगह ते जिथे दरूद दी लोड़ होवे असी ओहो पढ़ने आ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद उस नूं कहंदे ने जेड़ा सारे दा सारा अरबी दे अंदर होवे, जिंदे विच फारसी भी आ जाए, उर्दू भी आ जाए, ओ दरूद नबी वाला हो सकदा। इस वास्ते फतवा लाने तो पहले इन्ना सोचा करो, कदे सुनिया तो करो, कोल बैठा तो करो, आया तो करो, मसला पूछया तो करो, गल सुनी तो करो। मौलवियां दे पीछे रहोगे, अल्लाह दे बंदे इन्ना फिरके बनाए, इन्ना जमातां तंजीमां, अपनी अपनी मस्जिद, अपना अपनी गद्दी सारा कुछ संभाल के बैठे ने, लुट के खा के सारियां नूं। इन्ना तैनूं उतला पत्थर नहीं आण देना। अल्लाहु अकबर। अल्लाह जाना आखिर मिट्टी दे हेठ बंदिया, ओ पावे टारत पावे चबारे तेरो, जन्नत जाना ही ते कुछ कर बंदिया, एवें बैठा ना मुल्ला दे लारे तेरो। आप तहकीक करनी पैनी, आप कुछ करना पैना, अमल आप करने पैने। इन्ना को नहीं छुड़ाना छुड़ना, आप फसे होणगे उत्थे। जदों हशर दे अंदर फसे होणगे
ਤੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਕਹੇਂਗਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਜਿਵੇਂ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਵੇਂ ਕੀਤਾ, ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਛੁੱਟ ਜਾਏਗੀ? ਨਹੀਂ, ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟਣੀ। ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਹੁੰਦਿਆਂ, ਨਬੀ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਤੂੰ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਦਲੀਲ ਬਣਾ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰੇਗਾ, ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਚੇਗਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆ, ਕੁਰਾਨ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਤਰਜਮਾ ਪੜ੍ਹ, ਜਾਂ ਭਾਬੀਆਂ ਦਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈ, ਸੁਨੀਆਂ ਦਾ ਪੜ੍ਹ, ਦਿਓਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਪੜ੍ਹ, ਪੜ੍ਹ तो सही। तर्जमा पढ़ेगा तेरे दिल में नूर उतरेगा, तेनू समझ आएगी, तेरी रहनुमाई होएगी। अल्लाह ने इतना आसान कर छड़िया, लोगों वास्ते अल्लाह ने उतारे है, हुदल लिन्नास, ये लोगों वास्ते हिदायत बन के आया है। लेकिन मौलवी जेड़े अंदरू चोर ने ना, बेईमान, वो कहते ने तुसी अपनी मर्जी नाल कुरान नहीं पढ़ना, साडे कोल आके पढ़ो, असीं दसांगे। जेड़ा अपनी मर्जी नाल कुरान पढ़े, नौज़ बिल्लाह, कहते ने वो गुमराह हो जाता, वो गुमराह हो जाता है। तो तुसी मौलवी साहब ठेका कादा लैके बैठे हो भला? फलाने की नमाज नहीं होंगी, फलाने की नमाज नहीं होंगी, फलाना मुशरक है, फलाना फलाना है, फलाना गुस्ताख है, फलाना बेअदब है, फलाना यूं है। तुसी आप तो गुमराही दे फतवे जारी कर दे। असल मंबे गुमराही दे तुसी आप हो। इस आवाम का की गुनाह है जिन्होंने कुरान तो दूर रखे है। जुमे दे अंदर भी तुसी ना कुरान, ना हदीस, ना अल्लाह दे नबी दी गल, किस्से कहानियां, फलाने दी गल उन्हां दी जिंदगियां ते जुमे पढ़ा के जुमे खत्म कर देना। गल कर अल्लाह दे रसूल दी, गल कर अल्लाह दे कुरान दी, गल कर हदीस दी, लोगों दे पल्ले कुछ पर। असी अल्लाह दे फजल नाल, अल्लाह दी तौफीक नाल जिते हदीस आ जावे, असी मुड़ के किसे वल वेखिए। तुसी वो वाकया सुना ना, उमर बिन खताब रजी अल्लाह तआला अन्हु तुरात नबी पाक दी मजलिस च पढ़ रहे सन, आका नूं बर्दाश्त नहीं हुआ, फरमाया ना तुसी तुरात दी गल करदे हो, किताब दी जिंदे ते उतरी सी साहिबे तुरात नबी मूसा वकल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा, जिन्हें रब नाल डायरेक्ट गल्लां कीतियां, ओ नबी अज आप भी आ जावे, तुसी मैनू छड़ के ओदे वेखोगे तो गुमराह हो जाओ, वेखोगे तो गुमराह हो जाओगे, उनकी गल सुनोगे तो गुमराह हो जाओगे। मेरे हुंदियां किसे गैर बल वेखना तो क्यों वेखा, और तेरे हुंदियां सुंदियां महबूबा मैं काफिर होवां जे मैं होवां, जे तेरे हुंदियां मैं अपनी मननी है, अपने नफ्स की मननी, तो मैं कादा मुसलमान। नबी पाक दे फरामीन दे हुंदियां तैनूं ये नहीं पता नबी पाक दियां बेटियां फौत होईयां ने, 3 बेटियां आप दी हयात अंदर फौत होईयां ने, 3 बेटियां। पुछ उलमा कोलों, पुछ हदीस कोलों, नबी पाक ने दूसरे दिन की कीता, नबी पाक ने 7वें दिन की कीता, नबी पाक ने महीने बाद 40 दिन बाद की कीता। क्या तेरे सामने तेरे नबी दी सीरत मौजूद नहीं? हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु शहीद होए नबी पाक दी जिंदगी विच, क्या कीता नबी पाक ने? आप दा गम किवें सी, आप दियां खुशियां किवें सन? हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूरी जिंदगी नौकरी की सोने नबी दी, अजान पढ़ी है, मुअज्जिन सी नबी पाक दा। बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु जा पढ़ हदीसां नूं, जिथों तैनूं अजान दे लफ्ज मिलणगे अल्लाहु अकबर, ये भी मिलेगा अजान देन वाला बिलाल सी। पुछ बिलाल ने अजान देन तू पहले की पढ़िया ते बाद विच की पढ़िया? क्या तेरे सामने हदीसां मौजूद नहीं? नबी पाक जदों नमाज पढ़ते सी केड़ी नीयत करते सी, केड़े लफ्ज़ां नाल करते सी? क्या तेरे सामने हदीसां मौजूद नहीं? तू नीयत अपनी मर्जी दी बनाई, तू दरूद अपनी मर्जी दा बनाया, तू हर पौतगी ते अपनी मर्जी दे दिन मुकर्रर कीते, सवाब पहुंचावन दे तरीके अपनी मर्जी दे इजाद कीते। इस दे बावजूद आके फलाना गुस्ताख है, फलाना बेअदब है, फलाना नबी पाक नूं मनदा नहीं। और साडी जिंदगी दा कोई ऐसा लम्हा, कोई ऐसा मोड़ वखा, कोई ऐसा अमल जेड़ा साडा हदीस दे मुखालफ होवे। दाढ़ी रखी हदीस दे मुताबिक, सलवार टखना तो ऊपर रखने, हदीस दे मुताबिक निकाह करने, फौतगी होवे, कोई मसला होवे, अल्लाह दे फजल दे नाल असी हदीस और कुरान दे मुताबिक करने। एक मसला ऐसा लैके आ जेड़ा साडा हदीस दे मुखालफ होवे, अल्लाह दी इज्जत दी कसम है मैं तेरा मुरीद भी होवांगा और पूरी जिंदगी दोबारा मिंबर ते नहीं चढ़ांगा। एक मसला
مسئلہ لے کے آ جا اپنے مولوی نو کہی ایک ایسا کام ایسا مسئلہ پیش کرو جیڑا اسی قرآن و حدیث دے مخالف کر دے ہوئیے یا حدیث موجود ہوئے اسی اس حدیث نو من دینا ہوئیے اور لوگ تو سانو تانے دین دینے کہندے نے تا انہاں نو نہیں من دے فلانے نو نہیں من دے جدو پوچھو حدیث جدو پوچھو قرآن یہ تو قرآن حدیث تو باہر ہی نہیں جاندے ہاں الحمدللہ یہ تانا سانو منظور ہے اسی اپنی آخرت خراب نہیں کرنا چاہندے عقیدہ خراب نہیں کرنا چاہندے ساڈے جمن تو لے کے مرن تک زندگی دے ہر موڑ ہر شعبے اندر نظر آئے گا یا قرآن آئے گا یا نبی پاک دا فرمان نظر آئے گا اور میں دعا کرنا وا اس مسجد وچوں اس ممبر تو اس سٹیج تو اللہ دے فضل نال کدے اسی فرقہ وریت نو ہوا نہیں دتی لیکن جڑے میری لائن دے نے میرے ہم مکتب نے مولوی حضرات نے علماء کرام حضرات نے انہاں دی میں خدمت اندر گزارش کرانگا عوام نو کم از کم جمعے والے دن تو قرآن تے حدیث سنایا کرو گھنٹہ تسی لیندے ہو عوام دا اس گھنٹے دے اندر کوئی تو قرآن و حدیث دی گل کرو نبی پاک دی شان دی کرو آپ دی سیرت دی کرو نبی دی گل کرو قرآن دی گل کرو محترم بھائیو جس بندے دی نبی پاک نال وفا نہیں اوندا کوئی عمل قابل قبول نہیں تے وفا انہوں کہندے نے جو نبی نے آکھیا جیویں آکھیا بندہ منوان اوویں کرے کسے امام وال کسے پیر وال کسے فقیر وال کسے مولوی وال ویکھن دی لوڑ نہیں قرآن ساڈے کول موجود حدیث ساڈے کول موجود ایہو رستہ نبی پاک دا ہے اس رستے دے اینڈ تے جنت ہے اللہ سانو سارا نو نصیب فرمائے نبی پاک دی سیرت نو سمجھ کے عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم حاضرین پچھلے جمعے میں یہاں پہ جمعۃ المبارک پڑھنے کے لیے حاضر ہوا گلبرگ میں میری رہائش ہے قاری منیر احمد قصوری میرا نام ہے 25 سال میں نے بریلویت میں ایک بہت بڑی خطابت کی صورت میں نام کمایا پچھلے کئی دنوں سے حضرت علامہ مولانا مفتی اجاز الرحمن محمدی صاحب دامت برکاتہم العالیہ میں ان کے خطابات سن رہا تھا بڑے بڑے خیالات برے دل میں تھے مگر پچھلے جمعے میں خود جمعہ پڑھنے کے لیے آیا تو پچھلے جمعے آپ کو پتہ ہی انہوں نے توحید بیان کی اور بہت کمال کیا ماشاءاللہ دل متاثر ہوا پھر میں نے پورا ہفتہ ان کو ریسرچ کیا ان کی ثناخوانی نعت شریف بیانات وہ میرے دل پہ اترتے گئے نتیجہ یہ نکلا آپ یہ نہ سمجھنا میں کہ کسی لالچ کی بنا پہ یہ بات کر رہا ہوں اللہ نے مجھے بہت نوازا ہے خدا کی قسم میں نے اس ہفتے میں یہ محسوس کیا ہے کہ میں نے 25 سال اپنی زندگی ضائع کی ہے ابھی مجھ سے شاید کنٹرول نہ ہو بڑے کنٹرول سے بات کر رہا ہوں بہت دکھ کی بات ہے بہرحال علامہ صاحب کا میں احسان مند ہوں کہ انہوں نے آج رسالت اس انداز میں بیان کی ہے کہ میں اعلان کرنے پہ مجبور ہو گیا ہوں کہ نہیں جھوٹی رسالت نہیں سچی رسالت بیان کرنے میں ہی اللہ راضی ہوتا ہے علامہ صاحب کے بیان سے متاثر ہو کر آپ کی محبتوں سے متاثر ہو کر میں آج سے یہ اعلان کرتا ہوں شرک و بدعات کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے منقطع کر کے جناب محترم علامہ صاحب کی موجودگی میں آپ سب کی موجودگی میں اہل حدیث ہونے کا اعلان کر رہا ہوں الحمدللہ اور آپ سے صرف ایک ہی دعا کا ملتجی ہوں آپ دعا فرمائیں اللہ ہمیشہ کے لیے قیامت تک کے لیے مجھے اس پہ استقامت عطا فرمائے انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ میری فیملی کا ہر ممبر بھی اسی طرح اہل حدیث ہو جائے اور وہ قرآن و حدیث کا ماننے والا ہو جائے السلام علیکم
اللہ کریم انہوں استقامت عطا فرمائے. حق دے رستے اندر ہمیشہ صعوبتاں مشکلات درپیش ہوندیاں نے، لیکن جدو بندہ اللہ دا ہو جائے، اللہ اس بندے دا ہو جاندہ ہے تو دنیا آخرت دے معاملات اللہ سارے درست فرما دیندہ ہے. اللہ میرے سویر نو اے اپنی جماعت دے خطیب نے اور 25 سال انہوں نے خطابت کی تھی، اور الحمدللہ اللہ نے انہوں اپنی رحمت دے گھیرے اندر لے کے ٹھیک رستہ عطا فرمایا ہے. تو اللہ ہمیشہ انہوں آباد رکھے اور اس رستے تے قائم رکھے اور آن والیاں پریشانیاں تو اللہ محفوظ فرمائے. ان الحمدللہ